अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है ज़नीरा और आप देख रहे हैं सिनी टॉक्स। टाइम ट्रैवलिंग पार्ट 3 के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। आज जो वाक़या मैं आपको सुनाऊंगी वो है सूरह नमल में से 27वां पारा। जैसा कि हम सब जानते हैं, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह के पैगंबर भी थे और बादशाह भी। हज़रत सुलेमान हुकूमत करते थे जिन्नात पे और जानवरों और चरिंद परिंद पे। आपके ताबे थे जिन्नात भी और चरिंद परिंद। अल्लाह ने कुछ ऐसी सुपर पावर्स दी थी, जैसे कि वो जानवरों और चरिंद परिंद की आवाज़ सुन सकते थे कि वो क्या बात कर रहे हैं, क्या बोल रहे हैं। तो एक दफ़ा हस्बे मामूल बहुत बड़ा दरबार लगा हुआ था। हज़रत सुलेमान ने महसूस किया कि आज हुदहुद ने हाज़िरी नहीं दी। बहुत गुस्सा हुए और कहने लगे कि आज अगर हुदहुद ना आया तो हो सकता है कि मैं उसे ज़िबा ही कर डालूँ। थोड़ी देर के बाद हुदहुद उड़ता हुआ आया और हज़रत सुलेमान को कहा कि आज जो मुझे अल्लाह ने इल्म दिया है, आज जो मुझे इल्म हुआ है, वो इल्म आपके पास नहीं। मैं उड़ता उड़ता एक ऐसे मुल्क पहुंचा जिसका नाम यमन है, जहाँ पे एक मलका है जिसका नाम बिल्कीस है, जिसे सबा कहते हैं। और बहुत अजीब से लोग हैं। वो लोग सूरज की पूजा करते हैं और जो मलका सबा है उसका तख्त बहुत शानदार है और बहुत अनोखा है। ऐसा तख्त मैंने कभी ज़िंदगी में नहीं देखा। तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हुदहुद से कहा कि तुम्हारी बात की हम तस्दीक करेंगे। हो सकता है कि तुम नहीं आए और तुम गैर हाज़िरी की वजह से बहाना घड़ रहे हो, लेकिन तुम ऐसे करो कि मैं तुम्हें एक पैगाम देता हूँ, तुम मलका सबा तक पहुँचाओ। लेकिन याद रहे कि पैगाम देने के बाद छुप के तुम ज़रूर सुनना कि वो क्या कह रहे थे, वो क्या रिएक्शंस दे रहे थे, और आके मुझे बतलाना। हुदहुद ने ख़त पकड़ा और उड़ता उड़ता यमन की तरफ चला गया। अब उसने ख़त ड्रॉप कर दिया, मलका सबा के बेडरूम में किया या कहाँ पे, बट वो मलका सबा के हाथ में आ गया। मलका सबा ने जब ख़त देखा तो थोड़ी तज़ब्ज़ुब में शिकार होगी, थोड़ी सी परेशान हुई और जल्दी से अपना दरबार मुनक्किद किया। उसकी आदत थी कि वो जब भी कोई काम करती अपने वज़ीरों से और समझदार लोगों से, सरदारों से ज़रूर मशवरा करती। तो उसने दरबार मुनक्किद किया और कहा कि आज मुझे एक ज़रूरी बात करनी है। कहने लगी कि एक कोई है सुलेमान जिसने मुझे ख़त लिखा है, लेकिन ख़त बहुत अजीब है। ख़त के आगाज़ में एक चीज़ लिखी जो मुझे समझ नहीं आई, जो मतलब जिसको उसने अट्रैक्ट किया। उसने कहा ख़त का आगाज़ हुआ था बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कहने लगी मैं ख़त पढ़ के सुनाती हूँ। उसने सबको ख़त पढ़ के सुनाया कि ख़बरदार सरकशी से बाज आ जाओ और मेरी अताअत के लिए हाज़िर हो जाओ। अब उसने अपने सरदारों से और सबसे मशवरा किया कि अब आप मुझे बताएं कि मैं इस सिलसिले में क्या कर सकती हूँ। सरदारों ने जवाब दिया, जितने भी उसके वज़रा थे सब थे, उन्होंने जवाब दिया हम मानते हैं कि हम कुव्वत वाले हैं, लेकिन फ़ैसला तो आपका ही है, बेहतर है आप फ़ैसला करें। मलका सबा ने कुछ बहुत अच्छी बात कही। मलका सबा जो थी वो बहुत ज़हीन और फ़तीन औरत थी, बहुत समझदार औरत थी। कहने लगी जब हुक्मरान काबिज़ हो जाते हैं, जब वो कुछ फ़तह कर लेते हैं, तो वो उस ज़मीन पर फसाद फैलाते हैं और जलील करते हैं। तो इसलिए मैं चाहती हूँ कि मैं सुलेमान को एक तोहफ़ा भेजूँ और फिर मैं देखूँ कि वो उसके जवाब में क्या कहता है। अब वो चाह रही थी कि वो हज़रत सुलेमान को आज़माना चाह रही थी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को उसके तोहफ़े तहाइफ़ मिले। उसने अपनी तरफ से अपने मुल्क के बहुत बेहतरीन बेश बहा कीमती तोहफ़े भेजे, बहुत कीमती तोहफ़े भेजे। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने सब तोहफ़े देखे और वापसी में एक ख़त लिखा मलका सबा को। ने कहा माल से बहुत ज़्यादा बेहतर है जो मुझे मेरे रब ने अता किया है, तो मुझे तुम्हारे मालो ज़र की कोई ज़रूरत नहीं। ये सब आपको मुबारक हो, और वापस भेज दिया। और ख़त में लिखा हम ऐसे लश्कर लाएंगे जिसका मुकाबला मुमकिन नहीं होगा, हम तुम्हें मुँह के बल गिरा देंगे, ज़लील और रुस्वा कर देंगे। अब हज़रत सुलेमान ने भरी महफिल में कहा, भरे दरबार में, कौन है ऐसा जो इसका तख्त ले आए, जिस तख्त पे वो बहुत ज़ुल्म करती है, कोई है ऐसा जो तख्त ले आए। अब जैसे कि हम सब जानते हैं जिन्नात के बारे में, जिन्नात को अल्लाह ताला ने ऐसी नेचुरल और सुपर पावर्स दी होती हैं जो इंसानों के पास नहीं है। इंसानों और जिन्नात में ये फ़र्क है कि जिन्नात आग से बने हैं, हम मिट्टी से बने हैं। हम अशरफुल मखलूक़ात जो इंसान है वो इसलिए है कि उसमें ज़हन है, वो सोच सकता है, वो बहुत समझदारी है उसमें ऐसी चीज़ें हैं जो जिन्नात के पास नहीं है। जिन्नात को अल्लाह ताला ने ताकत दी है।
ان کے پاس پاورز ہیں، ان کے پاس کچھ ایسی نیچرل سپر پاورز بھی ہیں جس سے وہ اپنا بھیس بدل سکتے ہیں، اڑ سکتے ہیں، کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ تو وہاں پہ اس محفل میں ایک دیو موجود تھا جو جنات سے بہت زیادہ سپر پاورز ہوتی ہیں، جو جنات سے کہیں زیادہ طاقتور ہوتا ہے۔ حضرت سلیمان کو علم تھا کہ اس خط کے بعد وہ خود سے ضرور یہاں پہ آئے گی، تو آپ چاہتے تھے کہ اس کے آنے سے پہلے اس کا تخت یہاں موجود ہو اور اس کے تخت میں کچھ تبدیلیاں کر دی جائیں، مطلب وہ تخت کو پہچان نہ سکے، تھوڑی سی اس میں چینجز ہونی چاہیے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کا ایک وزیر تھا، اس کا نام تھا آصف بن ذخیر۔ آصف بن ذخیر کو اللہ نے کچھ علوم دیے تھے، وہ اللہ کے ناموں سے علم جانتا تھا، اسے کتاب پہ علم تھا۔ اب یہ ظاہر نہیں ہے کہیں پہ بھی کہ کون سی کتاب سے علم تھا، کیا اسے کچھ ایسی چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے پاورز دی تھی جس کو وہ سمجھ سکتا تھا، یا وہ کچھ ایسا علم جانتا تھا جس سے وہ چیزوں کو کسی اس میں ڈھال سکتا تھا۔ تب ہمیں اس کا کچھ آئیڈیا نہیں، نہ اسے کہیں سے کوئی حوالہ ملتا ہے کہ اسے کیا علم تھا، لیکن یہ کہا گیا ہے کہ اسے کتاب کا علم حاصل تھا۔ ہو سکتا ہے کتاب میں اس کا پاورز ہوں جو اس کو بہت زیادہ پتہ ہوں، یا اللہ کے ناموں سے وہ کچھ ایسا کرتا ہو۔ بہرحال اس نے کہا کہ میں ہیلپ کر سکتا ہوں اس دیو کی، اس کو لانے میں۔ دیو نے کہا میرے پاس اللہ نے اتنی طاقت دی ہے کہ آپ کے اس دربار ختم ہونے سے پہلے، اٹھنے سے پہلے میں وہ تخت یہاں پہ لے آؤں گا اور آپ کی پلک جھپکنے تک تخت یہاں پہ آ جائے گا۔ ابھی حضرت سلیمان بات ہی کر رہے تھے، ابھی انہوں نے شاید اپنی آنکھ جھپکی تھی کہ وہ تخت آپ کے سامنے آ گیا۔ اب حضرت سلیمان نے کوئی تکبر نہیں کیا یا اکڑ کے دیکھا نہیں سب کی طرف، فوراً کہا اللہ تیرا شکر ہے، اللہ کا فضل ہے، اللہ تعالیٰ مجھے آزما رہا ہے کہ میں اللہ کا شکر کرتا ہوں کہ کفران نعمت کرتا ہوں۔ سلیمان نے کہا اس تخت کو بدل دو تھوڑا بہت تاکہ وہ پہچان نہ سکے۔ اللہ کا کرنا ایسا ہوا، ملکہ سبا راہ دیکھتی دیکھتی آ گئی۔ حضرت سلیمان نے وہ تخت جہاں پہ وہ آ رہی تھی وہاں پہنچا دیا، اس کے مطلب ابھی وہ انٹر نہیں ہوئی تھی، باہر ہی تخت رکھوا دیا گیا۔ جب ملکہ سبا آئی، اس نے تخت کو دیکھا تو ایک دم سے پریشان ہو گئی اور شوق ہو گئی اور کہنے لگی یہ تو مجھے دیکھا بھالا معلوم ہوتا ہے۔ حضرت سلیمان نے کہا کیا تم اس تخت کو جانتی ہو؟ کہنے لگی ہاں یہ میرا تخت ہے۔ وہ بہت سمجھدار تھی، بہت ذہین تھی، وہ فوراً سمجھ گئی کہ یہ تخت تو میرا ہی ہے۔ کہنے لگی میں تو آپ کا خط پڑھتے ہی آپ پہ یقین لا چکی تھی، میں سمجھ گئی تھی کہ آپ جو کہہ رہے ہیں وہ سچے ہیں، تو میں تو اسی سچ کے ساتھ آپ کو آپ کی اطاعت کے لیے حاضر ہوئی ہوں۔ اب آؤ محل میں داخل ہو جب ملکہ سبا محل میں داخل ہوئی تو اس نے اپنے پائنچے اوپر کر لی، اپنی پنڈلیاں ننگی کر لی، یہ قرآن میں اس کا ذکر ہے۔ وہ گھبرا گئی کیونکہ سب پانی تھا۔ حضرت سلیمان نے کہا گھبراؤ مت، اپنے پائنچے نیچے کر لو کیونکہ یہ پانی نہیں ہے۔ شیشے کا محل ایسا بنایا ہوا تھا کہ پانی کا عکس پڑتا تھا یا شیشوں کے نیچے پانی تھا، کچھ ایسا سسٹم تھا کہ وہ دنگ رہ گئی۔ اور اس طرح ملکہ سبا نے حضرت سلیمان کی اطاعت قبول کی۔ جو دیو اس تخت کو لے کے آیا تھا اس نے 3000 میل کا سفر ایک پلک جھپکتے میں طے کیا، مطلب اتنی سپیڈ لائٹ کی بھی نہیں ہوتی جتنی جلدی وہ تخت حاضر ہو گیا تھا۔ تو یہ ہمارے ہسٹری میں ایک اور واقعہ ہے ٹائم ٹریولنگ کا کہ جس میں پلک جھپکتے ہی ایک بہت دور سے ایک سفر طے کیا گیا، اور وہ بھی اللہ کی رضا کے ساتھ۔ حضرت سلیمان کو جو مرتبہ اللہ تعالیٰ نے دیا تھا وہ اسی لیے تھا کہ وہ اللہ کے برگزیدہ بندے تھے، وہ اللہ تعالیٰ کے ایک انتہائی عاجز انسان تھے، ان میں بالکل تکبر نہیں تھا۔ جیسا کہ میں ہمیشہ آپ کو کہتی ہوں، ہم جتنا اللہ کے قریب ہوتے ہیں، ہم جتنا عاجز ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں اتنا ہی نوازتا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام اللہ کے بہت عاجز انسان تھے۔ اب ہم لوگ اگر دیکھیں، ہمیں کچھ تھوڑا سا بھی پوسٹ مل جاتی ہے تو ہم لوگوں کا تکبر دیکھنے والا ہوتا ہے، ہم لوگوں کو ذلیل کرنا شروع کر دیتے ہیں، ہم لوگوں کو رسوا کرتے ہیں، ہم لوگوں کو تنگ کر کے خوشی محسوس کرتے ہیں۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو کتنی بڑی سلطنت اسی لیے دی، وہ جانتے تھے کہ یہ اس کو ڈیزرو کرتے ہیں، وہ جانتے تھے کہ یہ ایک مٹے ہوئے اور عاجز انسان ہے۔ اسی عاجزی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے انہیں بہت سے انعام دیے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنا عاجز بننے کا موقع دے، اللہ تعالیٰ ہمیں عاجزی سکھائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں کبر اور تکبر سے بچائے، اور ہمیشہ ہمیں سیدھے راستے پہ رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا نام تھا زنیرہ اور آپ دیکھ رہے تھے زینی ٹاکس۔ ایک اور واقعے کے ساتھ کل پھر حاضر خدمت ہوں گی۔ مجھے ہمیشہ دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔